नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें शोबान के आखिरी दिन खुतबा दिया और ये हदीस जो है वो बयान फरमाई। ऐ लोगो, हम पर बड़ी रहमतों अज़मतों वाला महीना नाज़िल फरमाया है। इसमें एक रात वो भी है जो 1000 रातों से बेहतर है। अल्लाह ने इस महीने का रोज़ा फ़र्ज़ कर दिया है और रात के क़याम को आज़ाद छोड़ दिया है। इस हदीस को बयान करने वाले हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जो थे, ये फ़ुक़राए सहाबा में से थे, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको फ़रमाया कि ये हमारे अहलो अयाल में से हैं, क्योंकि आप कोई भी काम नहीं करते थे बल्कि इल्म सीखने के लिए हर वक़्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास रहते थे। हज़रत सलमान फ़ारसी का तल्लुक़ ईरान से है। इनके जो वालिद थे वो एक आतिशकदे के निगरान थे। तो हज़रत सलमान फ़ारसी जब ये देखते थे वहाँ पे कि कैसे वो लोग आग जलाकर फिर उसको उससे जो है वो दुआ मांगने लग जाते हैं, उसकी पूजा पाठ करने लग जाते हैं, तो इस बात ने हज़रत सलमान फ़ारसी के दिल में नफ़रत पैदा कर दी। जब उन्होंने अपने वालिद से पूछा जब कि ये चीज़ गलत है जो आप कर रही हैं, कि कैसे आग को जलाती हैं और इसी से आप दुआ मांगने लग जाती हैं, तो उनके बाप ने इनको बुरा भला कहा। जैसे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वालिद ने बुतों की परस्त पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उनसे कहा था कि आप गलत करते हैं, तो उनके वालिद ने घर से निकाल दिया था। ऐसे ही हज़रत सलमान फ़ारसी को उनके घर से निकाल दिया गया और ये हिजरत करते हुए शाम की तरफ चले गए और फिर वहाँ पर ये जो ईसाईयत के वो थे पैरोकार थे, उनके साथ रहे। फिर ये एक राहब के पास रहा करते थे, तो काफ़ी यानी कि राहबों के पास रहते थे, लेकिन एंड के बीच में जब ये एक राहब के पास रह रहे थे, तो जब उसके मरने का वक़्त करीब आया, इन्होंने ईसाईयत का वहाँ पे सीखा, दीन वग़ैरह सीखा सारा। तो उन्होंने कहा कि मेरा जो दिल है वो अभी पूरी तरह दीन से मुतमईन नहीं है। तो उस ईसाई ने राहिब था जो वो कहने लगा कि मेरा जो इल्म है वो मुझे ये बताता है कि जो आखिरी नबी हैं वो खजूरों वाली सरज़मीन में मबूस होंगे। तो आप ऐसे करें कि फिर आप उस तरफ जो है यसरब है उसकी तरफ चले जाएँ। तो हो सकता है वहाँ पर आपको जो है हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कि आखिरी नबी हैं उनका दीदार हो जाए। तो हज़रत सलमान फ़ारसी जो थे, जब आप जा रहे थे तो ये हुआ कि उनके काफ़िले को लूट लिया गया। तो हज़रत सलमान फ़ारसी जो थे उनको ला के यहाँ पे मदीना की जो मंडी है वहाँ पे उनको बेच दिया गया। तो उनको एक यहूदी ने, मदीने के यहूदी ने ख़रीद लिया। तो हज़रत सलमान फ़ारसी जो थे उन्होंने ये सुना था कि यहाँ पे एक नबी जो हैं वो मबूस हुए हैं, वो कहते हैं कि मैं अल्लाह का आखिरी नबी हूँ। तो लेकिन वो चूँकि मक्के में थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसलिए वो वहाँ नहीं जा सकते थे। फिर अल्लाह का करना ऐसा हुआ कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हिजरत करके मदीना तशरीफ़ लाए, तो एक दिन हज़रत सलमान फ़ारसी जो थे उन्होंने अपने जो उनका मालिक था उनसे कुछ खजूरें लीं, और क्योंकि वो जो राहब था उन्होंने ये बताया था कि उनकी पहचान जो है आखिरी नबी की वो ये है कि वो सदका नहीं लेते होंगे, लेकिन हदिया या तोहफ़ा जो है वो कबूल कर लेते होंगे। हज़रत सलमान फ़ारसी वो खजूरें लेके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वो खजूरें पेश की। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि ये क्या है, मतलब किस लिए ये लेके आए हो? तो उन्होंने कहा कि ये सदका है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं सदका कबूल नहीं करता, इसे गुरबा और मसाकीन पे खर्च कर दें, उनमें बांट दीजिए। हज़रत सलमान फ़ारसी वापस चले गए। फिर कुछ अरसे के बाद फिर वो थोड़ी-सी खजूरें अपने आका से लेके फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुए और अल्लाह के नबी ने फिर उनसे पूछा कि ये क्या है? तो उन्होंने कहा ये मैं अपना आपको हदिया दे रहा हूँ। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदिया जो था वो कबूल कर लिया। तो हज़रत सलमान फ़ारसी फ़ौरन ही अल्लाह के नबी के कदमों में बैठ गए और इस्लाम कबूल कर लिया। तो ये हदीस जो है उन्होंने बयान की है। तो फिर वो बस दीन का जो दीन जो था उसको सीखना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास शुरू कर दिया। फिर वो ऑल द टाइम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ही रहने लगे।
تو اس حدیث کے بیچ میں جو ہے دیکھیے کہ کتنی فضیلت جو ہے وہ رمضان کی بیان کی گئی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ یہ مہینہ جو ہے بڑی ہی رحمتوں اور عظمتوں والا مہینہ ہے۔ تو آپ خود دیکھیے کہ رمضان المبارک جو ہے وہ گزر رہا ہے، ہم دیکھ رہے ہیں کہ کتنا سکون ہے، کتنا اطمینان ہے اس مہینے کے اندر۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس میں ایک رات وہ بھی ہے جو 1000 راتوں سے بہتر ہے۔ یقیناً وہ رات جو ہے وہ لیلۃ القدر ہے، جو کہ رمضان کے آخری عشرے کے بیچ میں 5 طاق راتوں میں سے ایک رات جو ہے وہ ڈھونڈنی پڑتی ہے۔ پھر آگے والی حصے کے بیچ میں کیا کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ نے اس مہینے کا روزہ جو ہے وہ فرض کر دیا ہے۔ اس مہینے کے روزے فرض ہیں، جیسے نمازیں فرض ہیں ایسے ہی روزے ہیں۔ بغیر کسی عذر کے انسان جان بوجھ کے اس مہینے کا کوئی بھی روزہ جو ہے وہ چھوڑ نہیں سکتا۔ اگر اس کا ایک روزہ بھی جان بوجھ کے جو ہے اس نے چھوڑ دیا، قضا ہو گیا یا توڑ لیا، تو پھر وہ ساری زندگی بھی روزے رکھتے رہے لیکن وہ اس کے ثواب کو نہیں پہنچ سکتا۔ اتنی فضیلت اور اہمیت ہے اس مہینے کے روزوں کی۔ اور ساتھ ہی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ رات کے قیام کو اللہ تعالیٰ نے آزاد چھوڑ دیا ہے، کہ روزے کے ساتھ ساتھ جو ہے اللہ تعالیٰ نے روزے کو تو فرض کر دیا ہے، وہ تو ہر مسلمان جو بالغ ہیں سے لے کے جو ہے بوڑھے تک سب نے ہی رکھنا ہے، ان کے اوپر فرض ہے۔ جیسے کہ کسی بیمار پہ یا سفر کے دوران وہ چھوڑ سکتے ہیں، لیکن بعد میں اس کی بھی قضا جو ہے وہ انہوں نے پوری کرنی ہوگی۔ لیکن جو رات کا قیام ہے، جیسے کہ نماز تراویح وغیرہ جو ہے یہ رات کے قیام کے بیچ میں ہی شمار جو ہے وہ ہوگی۔ اس کے علاوہ بھی ہے نماز تہجد کی نماز جو ہے وہ بھی رات کے قیام میں ہی ہے۔ جو تراویح ہے تہجد کی ہی ایک شکل ہے۔ تو اس میں تراویح جو ہے یہ فرض نہیں ہے، تراویح جو ہے وہ اپنی مرضی ہے، اس کی بڑی ہی فضیلت ہے اور اہمیت ہے، لیکن یہ انسان کی مرضی ہے، اگر وہ چاہے تو پڑھ لے تو بہت زیادہ ثواب کا وہ حقدار ہے۔ اگر وہ نہیں پڑھے گا تو اسے گناہ تو نہیں ہوگا، لیکن وہ جو ثواب ہے اس سے وہ محروم ہو جائے گا۔ اب دیکھیے کہ اگر ویسے نماز تو پڑھتے ہی ہیں لیکن کچھ لوگ جو ہیں وہ قرآن نہیں پڑھتے، تو کتنا زبردست فائدہ ہوتا ہے کہ آپ ویسے بھی قرآن پڑھیں اور تراویح کے بیچ میں بھی آپ کا پورا ایک قرآن جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے، اگر مسلسل جو ہے پورے ایک مہینے کے بیچ میں نماز تراویح جو ہے وہ پڑھی جاتی ہے۔ اور پھر جن کو ترجمہ وغیرہ آتا ہے اگر وہ سمجھ کے پڑھیں تو ان کا تو اس سے بھی زیادہ جو ہے وہ عمل بڑھ جاتا ہے۔ تو روزے کا صرف مقصد جو ہے سارا دن جو ہے روزہ رکھ کے جو ہے سوتے رہنا جو ہے عام ہمارے یہاں پہ بہت زیادہ یہ ہو گیا ہے کہ لوگ روزہ رکھتے ہیں اور سارا دن سوئے رہتے ہیں۔ روزہ رکھنے کے بعد جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنا بہت ضروری ہے، اللہ کا ذکر و اذکار کرنا بہت ضروری ہے، اور رات کا قیام جو ہے یہ بھی بہت ضروری ہے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ رات کے آخری پہر میں اللہ تعالیٰ جو ہے وہ پہلے آسمان پہ آئے ہوتے ہیں، وہاں پہ اللہ تعالیٰ بیٹھ کے ہم جو لوگ ہیں سو رہے ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو آواز لگاتے ہیں، ہے کوئی مجھ سے رزق مانگنے والا میں اس کو رزق عطا کروں، ہے کوئی مجھ سے صحت مانگنے والا میں اسے صحت عطا کروں، کہ جو بھی آپ اللہ تعالیٰ سے مانگنا چاہیں اس وقت اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اس انسان کو دینے کے لیے تیار بیٹھے ہوتے ہیں۔ لیکن چونکہ رات کے آخری حصے میں اٹھنا بڑا مشقت طلب ہے تو ہر کوئی تو اٹھ نہیں سکتا، یہ بھی وہی لوگ اٹھ سکتے ہیں جو قسمت والے ہیں، جنہیں اپنے رب کا خوف ہے، جنہیں اپنی آخرت کی فکر ہے، وہ اپنے رب کو منانے کے لیے، اپنے رب کو راضی کرنے کے لیے جو ہے وہ رات کے آخری حصے میں اٹھ کر جو ہے اس سے مناجات کرتے ہیں۔ ویسے تو تہجد جو ہے وہ پوری سال ہی پڑھنی چاہیے، لیکن رمضان کے بیچ میں کم سے کم جو ہے اس کو بالکل بھی مس نہیں کرنا چاہیے، بلکہ یہ رحمتوں اور عظمتوں والا مہینہ ہے، اس کے بیچ میں ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم اپنے رب کو راضی کر لیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں روزے رکھنے اور قیام لیل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، تو زیادہ سے زیادہ جو ہے اپنی نیکیوں کو بڑھانے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔